अमेरिका और इसराइल, आखिर इन सब की लड़ाई है किस बात पर? दुनिया में 57 इस्लामिक कंट्रीज हैं, लेकिन क्या वजह है कि अमेरिका और इसराइल इन सब को छोड़कर एक ही कंट्री ईरान के पीछे पड़ा है? ईरान और अमेरिका के इस जंग को समझने के लिए हमें पीछे जाना होगा वर्ल्ड वॉर 2 में। We shall never surrender! वर्ल्ड वॉर 2 में हर कंट्री के पास सिर्फ 2 ऑप्शंस थे, या तो वो ब्रिटिश एम्पायर का साथ दे या तो फिर हिटलर का, जिसमें दुनिया की ज्यादातर कंट्रीज ने ब्रिटिश एम्पायर का साथ दिया। लेकिन उस वक्त ईरान के बादशाह ने ब्रिटिश एम्पायर को छोड़कर हिटलर के साथ हाथ मिला लिया, जिसके बाद ईरान और जर्मनी बहुत ही क्लोज दोस्त बनने लगे और ये बात ब्रिटिश एम्पायर को बिल्कुल पसंद नहीं आई। इसलिए ब्रिटिश ने हर तरफ से ईरान पर हमला कर दिया और बहुत तेजी से पूरे ईरान को फतह कर लिया। और फिर उस वक्त के बादशाह ने ब्रिटिश एम्पायर के सामने घुटने टेक दिए और फिर ब्रिटिश ने उस वक्त के बादशाह को तख्त से हटाकर उसके 22 साला बेटे को तख्त पर बिठा दिया, जो ब्रिटिश का फेवरेट पपेट था, जिसका नाम रजा शाह पहलू था। ईरान का ये नया बादशाह अंग्रेजों से बहुत ज्यादा मुतासिर था, इसलिए वो पहले दिन से ही ये कोशिश कर रहा था कि किसी तरह ईरान के लोग इस्लाम से दूर हो जाएं, जिसकी वजह से उसने ईरान में हिजाब पहनने पर पाबंदी लगाई, बहुत सारे मदरसों और मस्जिदों को बंद कर दिया और ईरान के बड़े बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स को गिरफ्तार करने लगा और उनकी जगह म्यूजिक, पार्टीज और शराब को पूरे ईरान में फैलाने लगा। यहाँ तक कि एक टाइम ऐसा आया कि ईरान में इतनी शराब बनने लगी कि ईरान जैसा इस्लामिक मुल्क दुनिया को शराब एक्सपोर्ट करने लगा। आखिर ईरान के बादशाह ने ईरान को इस्लाम से इतना दूर करने की कोशिश की कि ईरान के सारे बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स अपने इस बादशाह के खिलाफ होने लगे, जिसकी बाद ईरान की मस्जिदों और मदरसों में ये स्कॉलर्स बादशाह के खिलाफ स्पीचेस करने लगे, जिसमें सबसे बड़े स्कॉलर का नाम आयतुल्लाह खमीनी था। आखिर खमीनी की ताकत ईरान में इतनी बढ़ गई कि उस वक्त के ईरानी बादशाह खौफ की वजह से सुपर पावर से मदद की भीख मांगने लगा, लेकिन सुपर पावर भी ईरान के बादशाह की मदद ना कर सकी। इसलिए ईरान के बादशाह ने अपना मलिक छोड़कर हमेशा के लिए भाग निकला। जैसे ही खमीनी को पता चला कि ईरान का बादशाह उसके खौफ की वजह से ईरान को छोड़कर भाग चुका है, तो इमाम खमीनी 14 साल एग्जाइल में रहने के बाद डायरेक्ट ईरान की तरफ रवाना हुआ। दुनिया की तारीख में किसी भी मुल्क के लीडर के लिए इतने लोग जमा नहीं हुए थे जितने इमाम खमीनी को वेलकम करने के लिए जमा हुए। 70 लाख लोगों ने इमाम खुमैनी। जैसे ही खमीनी ईरान पहुंचे, ईरान के जमीन से पहली बार डेथ टू अमेरिका और डेथ टू इसराइल के नारे लगे। खमीनी की फॉलोअर्स ने अमेरिका के एम्बेसी के सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया और फिर खमीनी ने अमेरिका से उन 50 लोगों के बदले ईरान के बादशाह की डिमांड की और यहाँ से पहली बार अमेरिका और ईरान की दुश्मनी शुरू होती है। लेकिन ईरान का बादशाह कभी भी ईरान वापस नहीं आया। खमीनी ने ईरान का लीडर बनने के बाद ईरान में इस्लामिक सिस्टम को नाफिज किया। इराक से 8 साल की जंग के कुछ अरसे बाद इमाम खमीनी उस दुनिया से चले गए। इमाम खमीनी का जनाजा दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा जनाजा था, क्योंकि उसके जनाजे में 1 करोड़ लोग शामिल थे, जो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है, जो आज तक के गिनेस ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की दुनिया में किसी लीडर के लिए सबसे बड़ी गैदरिंग थी। इसके बाद ईरान के मिनिस्टर्स ने मिलकर खमीनी के बाद अपना नया लीडर चूज किया। आयतुल्लाह खमीनी का स्टूडेंट आयतुल्लाह अली खamenei, जो आज तक ईरान का सुप्रीम लीडर है। और कुछ ही अरसे बाद अमेरिका ने ईरान और इराक पर ये इल्जाम लगाया कि ये दोनों मुल्क अपने लिए एटम बम बना रहे हैं। ये इल्जाम लगाने के बाद अमेरिका ने इराक पर हमला कर
کہ ہزاروں لوگوں کو مار کر صدام حسین کی حکومت کو ختم کر دیا۔ صدام حسین کی حکومت کو اتنی آسانی سے ختم کرنے کے بعد امریکہ کو پتہ چلا کہ وہ دنیا کے کسی بھی ملک پر جھوٹا الزام لگا کر اس پر حملہ کر سکتا ہے۔ اس لیے عراق اور افغانستان پر حملہ کرنے کے بعد اب امریکہ کا اگلا شکار ایران تھا، لیکن ایران کے لیڈر خمینی نے یہ فتویٰ دیا کہ مسلمانوں کے لیے ایٹم بم حرام ہے، کیونکہ جنگ میں کسی بچے یا پھر بوڑھے کو مارنا اسلام میں حرام ہے، یہاں تک کہ جنگ میں کسی پیڑ کو بھی کاٹنے کو حرام کہا ہے۔ یہ فتویٰ دینے کے بعد علی خامنہ نے یہ بیان دیا کہ ایران کا ایٹم بم بنانے کا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے اور ایران کے دروازے سب کے لیے کھولے، اور ساتھ ہی یہ اعلان کیا کہ دنیا کی کوئی بھی ایجنسی ایران آ کر خود دیکھے کہ ایران کا ایٹم بم بنانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ لیکن UN کی ٹیم نے ایران جا کر یہ دیکھا کہ ایران کے سارے نیوکلیئر فیسلٹیز بالکل اسی ڈیزائن پر بنے ہیں جس طرح پاکستان میں بنائے گئے، اور پوری دنیا کو سمجھ آئے گی کہ ایران نے یہ ٹیکنالوجی پاکستان سے خریدی، اور پاکستان پر اتنا پریشر بڑھنے لگا کہ یہ بات خود عبدالقدیر خان نے ٹی وی پر آ کر ایکسیپٹ کیا اور پھر سب سے معافی مانگی، اور پھر پاکستان نے دنیا کو خوش کرنے کے لیے عبدالقدیر خان کو گرفتار کر کے اسے اپنے گھر میں بند کر دیا۔ اس سارے سچویشن کے بعد امریکہ کے پاس ایران پر حملہ کرنے کا کوئی بہانہ نہیں تھا، لیکن دنیا میں ایک کنٹری ایسی تھی جو بار بار امریکہ کو ایران پر حملہ کرنے کے لیے مجبور کر رہا تھا۔ لیکن محمود مراد خان جو علی خامنہ کے بہن کا بیٹا ہے، یعنی علی خامنہ کا بھتیجا، اور جو خامنہ کا ایران میں سب سے بڑا دشمن تھا، محمود نے یہ بیان دیا کہ خامنہ کا ایٹم بم کے مطابق فتویٰ جھوٹا ہے، جس پر امریکہ کا شک اور بڑھنے لگا۔ اس لیے امریکہ نے ایران پر سخت سینکشنز لگائے۔ اس سینکشنز کی وجہ سے ایران امریکہ کی اجازت کے بغیر کسی بھی ملک کو اپنا آئل اور گیس نہیں بیچ سکتا، اور ایران میں تیل اور گیس کے ذخائر ہونے کے باوجود ایران کی اکنامی بہت تیزی سے گرنے لگی۔ اس گراف میں آپ دیکھ سکتے ہیں امریکہ کے سینکشنز کے بعد ایران کی اکانومی بہت تیزی سے گرنے لگی، یہاں تک کہ پاکستان ایران کا پڑوسی ملک ہونے کے باوجود پاکستان ایران سے سستا تیل اور گیس نہیں خرید سکتا، بلکہ پاکستان اتنی دور قطر سے تیل اور گیس خریدتا ہے۔ دنیا میں صرف 3 ایسی بڑی کنٹریز ہیں جو آج بھی ایران کے ساتھ بزنس کرتی ہے: چائنا، رشیا اور انڈیا۔ ایران کی اکانومی گرنے کے بعد ایران نے امریکہ کے پریزیڈنٹ باراک اوباما سے ڈیل کر لی کہ وہ ایٹم بم نہیں بنائیں گے اور امریکہ ایران سے سارے سینکشنز ہٹا لیں گے، جس میں دونوں ملکوں کے لیے کامیابی تھی۔ لیکن اس سے ایک بندہ خوش نہیں ہوتا، ڈونلڈ ٹرمپ، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس سے اس لیے ناخوش تھا کیونکہ امریکہ میں یہودیوں کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جس کے سپورٹ کے بغیر کوئی بھی امریکہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس لیے ٹرمپ نے آتے ہی ایران کے ساتھ ڈیل کو ختم کر دیا۔ اور پھر کچھ عرصے بعد ایران اور امریکہ کے درمیان سیکریٹلی پھر سے میٹنگز ہونے لگے، لیکن اسرائیل نہیں چاہتا کہ ان دونوں میں پھر سے ڈیل ہو، جس کے لیے اسرائیل نے ہر طرح کی کوشش کی اور ایران پر جھوٹے الزامات بھی لگائے کہ ایران ایک مہینے میں اپنا ایٹم بم بنا دے گا، جو اسرائیل پچھلے 25 سال سے کہہ رہا ہے۔ Iran has never given up its quest for nuclear weapons. Who will be the first to achieve nuclear weapons? From there, it's only a few months, possibly a few weeks. Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. An initial device. لیکن حیرانی اس بات کی ہے کہ یہ ایٹم بم پچھلے 25 سالوں سے ایک مہینے میں تیار ہونے والا ہے، لیکن ابھی تک بنا نہیں، اور اسرائیل نے ایران پر یہ جھوٹا الزام بھی لگایا کہ ایران ڈونلڈ ٹرمپ کو مارنا چاہتی ہے، اور اب اسرائیل ہر اس شخص کو مارنا چاہتی ہیں جو امریکہ سے ڈیل کرنا چاہتا ہے۔ The top advisor to Iran's supreme leader has died after being اور جو ایران کو کامیاب بنانا چاہتا ہے، اور خامنہ نے ایران میں جو حکومتی نظام بنایا ہے اس کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ بس آج تک کے لیے اتنا ہی، and what do you think about it? Let me know in comment section. Thanks for watching، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔